अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। पाकिस्तान सुपर लीग 2023 की ट्रॉफ़ी की आज रूनुमाई हुई है। इस ट्रॉफ़ी में छुपा राज क्या है, इसके ऊपर बात करेंगे। और इसके अलावा लाहौर कलंदर को एक बड़ा इनाम मिला है आज पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से। और इसके अलावा रिजवान ने सरफराज अहमद को मौका कैसे दिलाया, एक नई मिसाल कायम की है, इसके हवाले से तफसीलात भी आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि कराची किंग्स के बाद अब कोयटा ग्लैडिएटर्स की जो किट है, उसकी जो दीदा ज़ेब किट है वो सामने आ गई है। पहले से कितनी मुख्तलिफ है ये आप देख सकेंगे इस वीडियो में। और उसके अलावा आज का दिन पाकिस्तान के फास्ट बॉलर नसीम शाह के लिए बहुत ज़्यादा बल्कि अहम तरीन क्यों है ये भी आपको बताऊंगा। जबकि शादाब खान आज अपनी ज़िंदगी की नई इनिंग्स का आगाज़ करने जा रहे हैं और इस रिपोर्ट का जो आगाज़ है वो भी हम शादाब खान की इनिंग्स नई इनिंग्स है उससे करते हैं, जो कि आज शादी के बंधन में बंध गए हैं। आज सकलैन मुश्ताक की साहबजादी और अपनी दुल्हन को आज लेने के लिए वो इस्लामाबाद पहुंच चुके हैं, यानी कि आज से उनकी नई ज़िंदगी का आगाज़ हो रहा है और उम्मीद है कि उनकी ज़िंदगी इंशाल्लाह खुशगवार रहेगी और हमारी दुआएं उनके साथ हैं। शादाब खान को बहुत बहुत मुबारक हो कि वो भी रिश्ता इज़्दिवाज में मुंसलिक हो गए हैं। हमारी दुआ है कि उनका जो नया सफ़र है शरीक हयात के साथ वो कामयाबी के साथ गुजरे। और इसके अलावा आज जो सबसे बड़ी खबर है पाकिस्तान सुपर लीग के फैंस के लिए वो ये है कि ट्रॉफ़ी तब्दील कर दी गई है पहली बार। और उसके अलावा जो गुज़िश्ता 7 एडिशंस की ट्रॉफ़ी थी उसके एक खासी मुख्तलिफ ट्रॉफ़ी बनाई गई है। इसके बाद इस बार इसमें एक खासा जो है चेंजिंग्स लाई गई हैं और में एक राज छुपा हुआ है जो कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से कहा गया है। और आज जो ट्रॉफ़ी की रुनमाई हुई एक तो रवायती अंदाज से हटकर हुई, तारीखी शालामार बाग जो कि लाहौर का तारीखी पार्क है वहाँ पर हुई। और उसके अलावा पीसीबी के चेयरमैन नजम शेटी, क्रिकेटर शुएब मलिक शामिल थे, शान मसूद मौका पर मौजूद थे, आकिब जवेद, मोइन खान और कुछ ऑफिशियल से लाहौर कलंदर के और मुल्तान सुल्तान्स के, जिनके सामने ट्रॉफ़ी की रुनमाई की गई। इसके अलावा पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से कहा गया है ख़ासतौर पर ट्रॉफ़ी के अंदर जो छुपा पैगाम है वो ये है कि 25 किरात, वैसे तफसील बता रहा हूँ कि 25 किरात सोना भी लगाया गया है। 9,907 ज़रगोन नगीनों के जो जुड़ी ट्रॉफ़ी के अंदर जो पैगाम छुपा हुआ है इसके हवाले से कहा गया है कि इसमें 3 पिलर हैं, एक इत्तेहाद, दूसरा मजबूती और तीसरा जज्बे की अक्कासी करता है। जबकि इसके बैक पर जो एक बड़ा पिलर है वो टीम की कामयाबी के लिए सख्त मेहनत और लगन को ज़ाहिर करता है। ये पैगाम छुपा हुआ है इस ट्रॉफ़ी के अंदर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के हुकाम के मुताबिक। और इसी नज़रिए के तहत इस ट्रॉफ़ी का डिज़ाइन ये बनाया गया है जो कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। और उसके अलावा जो बड़ा एजाज़ आज लाहौर कलंदर को हासिल हुआ पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जानिब से, ये इलामी जारी किया गया कि जो गुज़िश्ता ट्रॉफ़ी थी PSL 7 की, अब वो हमेशा लाहौर कलंदर ही के पास रहेगी, क्योंकि अब ये ट्रॉफ़ी आगे चलेगी, ये ट्रॉफ़ी एक्सचेंज की जाएगी जैसे कोई नया चैम्पियन बनता है। इससे पहले ये ट्रॉफ़ी घूम रही थी कभी किसी टीम के पास कभी किसी टीम के पास, लेकिन अब ये जो लास्ट ट्रॉफ़ी थी वो अब हमेशा लाहौर कलंदर के पास ही रहेगी। और उसके अलावा मोहम्मद रिजवान, जिनके बारे में हमेशा कहा जाता है कि वो एक बेहतरीन खिलाड़ी हैं और इसके साथ साथ बेहतरीन इंसान हैं, उन्होंने एक नई मिसाल कायम की है। गुज़िश्ता रोज़ एक इंटरव्यू दिया जिसमें उन्होंने पाकिस्तान के एक मकामी वेबसाइट जो कि एक मीडिया ग्रुप है उससे बातचीत करते हुए कहा कि सरफराज अहमद की कारकर्दगी के हवाले से पूछा गया तो उनका कहना था कि ये अब मैं ख़ुद जवाब दूंगा तो आपको अजीब लगेगा, ये आप कप्तान से यानी कि बाबर आजम से या उस वक़्त के हेड कोच सकलैन मुश्ताक से पूछ सकते हैं, क्योंकि मैं बार बार उनको कह रहा था कि मुझसे परफॉर्म उस तरह नहीं हो रहा और मैं हकदार नहीं हूँ, लिहाजा सरफराज यानी कि सैफ़ी भाई को मौका दिया जाए, क्योंकि वो मुसलसल मेहनत कर रहे हैं, टीम के साथ हैं, उनका जज्बा कम नहीं हुआ, उन्हें मौका दिया जाए। और इस बार मुझे, और मैं ये कह रहा था क्योंकि मेरे फॉर्म में नहीं हूँ इसलिए मुझे ड्रॉप किया जाए, आराम का नहीं कहा जाए। तो इसके बदले मुझे जवाब ये मिल रहा था कि अच्छा और बुरा वक्त हर खिलाड़ी पर आता रहता है, तो लिहाजा आप खेलें। लेकिन मैंने कहा आप सरफराज अहमद को मौका दें, वो ज़्यादा हकदार है मेरे ख्याल में। और जब सरफराज अहमद को मौका दिया गया तो उन्होंने शानदार कारकर्दगी दिखाई, हर इनिंग्स में 50+ इनिंग्स के लिए, और 2014 के बाद गालबन अपनी पहली जो टेस्ट सेंचुरी बनाने में कामयाब रहे। तो इस मौका पर उनका ये कहना था कि शायद ये अल्लाह ताला ने मेरे दिल में इसलिए डाला था कि सरफराज अहमद ने एक मुश्किल सूरत हाल में मैच बचाया, पाकिस्तान जिस मैच में शिकस्त से 2-4 हो सकती थी उसमें उस मैच को ड्रा कराया। और शायद अल्लाह ताला ने मेरे जहन में ये बात इसलिए डाली थी ताकि सरफराज अहमद एक अच्छे फॉर्म में थे, उन्होंने पाकिस्तान के लिए मैच बचाया था और मैच बचाया जा सके। तो ये चीज़ें उनकी, और वैसे भी उनका जो ईमान है
بہت ہی زیادہ پختہ ہے، اور اس کے حوالے سے 2019 کا جو ورلڈ کپ تھا اس سے پہلے جب ان سے انٹرویو کیا گیا تھا اسپورٹس لنک میگزین کے لیے، تو اس میں بھی انہوں نے واضح طور پر کہا تھا کہ حالانکہ وہ آخری جو سیریز تھی ورلڈ کپ سے پہلے آسٹریلیا جیسی ٹیم کے خلاف، اس میں 2 سنچریاں بنانے کے باوجود وہ ڈراپ ہو گئے تھے، تو ان کا کہنا تھا کہ شاید میرا وقت نہیں ہے، سیفی بھائی کا وقت ہے اور میرا بھی وقت آئے گا، اور آج بھی ان کے وہی الفاظ ہیں۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ یہ قدرت کا نظام ہے، کبھی کسی سے پرفارم کراتا ہے، کبھی کسی سے پرفارم کراتا ہے، تو میرے خیال میں یہ بہت ہی اچھی چیز ہے۔ کچھ لوگ اس کو بہت نیگیٹو لیتے ہیں، اور حتیٰ کہ اپنے اسٹرائک ریٹ کے حوالے سے انہوں نے اس تنقید کا جواب دیا جو کہ عموماً لوگ ان پر کرتے ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ جب جو وکٹ ہوتی ہے جہاں پر 200 پلس رنز بنانے ہوتے ہیں یا ایسی لگ رہی ہوتی ہے، تو وہاں میں تیزی سے رنز بھی کرتا ہوں۔ اس کا یہ بھی انہوں نے کہا کہ میں اگر اتنا زیادہ سلو کھیلتا تو 4 ڈبل سنچری شراکتوں کا حصہ دار کیسے بن سکتا تھا، اور اس کے علاوہ ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ رضوان نے بابر کے ساتھ اس طرح مل کر پاکستان کو کئی بار بڑے جو ٹارگیٹس ہیں چیز کرے ہیں، ایون کہ انگلینڈ کے خلاف والیہ ریکارڈ قائم کیا، 200 سے زیادہ رنز کا ٹارگیٹ ان اوپنرز نے چیز کر کے دکھایا تھا۔ تو یہ چیزیں ان کا کہنا ہے کہ ٹیم کی ضرورت ہوتی ہے، اور ایک بنگلہ دیش پریمیئر لیگ کے میچ کی مثال دی۔ ان کا کہنا تھا کہ جب آپ کو جو ٹیم کے مینجمنٹ ہیں یا کپتان ہیں جو آپ کو ٹاسک دیتے ہیں، آپ کو اس کو دیکھنا پڑتا ہے۔ بنگلہ دیش پریمیئر لیگ کے میچ میں ان سے کہا گیا کہ شروع کے 2 اوورز میں وکٹ نہیں گرنی چاہیے، بے شک 2 یا 3 رنز بنے، تو یہاں پر میرا جو کردار تھا ٹیم کے لیے تھا، نہ کہ میں 1-2 ہٹ لگا کر آؤٹ ہو کے آ جاتا۔ تو یہ چیزیں ان کی جانب سے کہی گئی ہیں، اور میرے خیال میں صحیح بھی ہیں، کیونکہ اگر آپ رضوان کی ایوریج دیکھ لیں تو دنیا میں سارے اوپنر سے آگے جا رہا ہے، تو اس کی بڑی مثال یہ ہے کہ اور پھر ان کا اسٹرائک ریٹ اتنا برا نہیں ہے جتنا کہ ہم کہتے ہیں کہ 130 کے ارد گرد رہتا ہے، تو عموماً 135 یا 140 کا اسٹرائک ریٹ رہتا ہے، لیکن اگر آپ ایوریج کے اعتبار سے دیکھیں تو دیگر جو دنیا کے اوپنرز ہیں ان سے رضوان بہت آگے ہیں۔ تو یہ چیزیں ہمیں بہرحال دیکھنا پڑیں گی، اور جو کرکٹنگ مائنڈ ہیں وہی اس چیز کو سمجھ سکتے ہیں۔ اور میرے خیال میں دوسری جو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہمارے شائقین کرکٹ در حقیقت وہ میچ وننگ یا کرکٹ کی سمجھ بوجھ سے زیادہ کہیں گنا زیادہ اس بات کو سمجھتے ہیں کہ بڑے شاٹس لگنے چاہیے، چھکے اور چوکے لگنے چاہیے، اس کی بنیاد پر ان کی پسندیدگی کا جو لیول ہے اس کی بنیاد پر طے ہوتا ہے۔ تو یہ چیزیں بہرحال ان کی جانب سے آئی ہیں، اور رضوان نے اس کے حوالے سے اپنی وضاحت پیش کی ہے۔ اور اس کے علاوہ کراچی کنگز کے بعد آج کوئٹہ گلیڈیٹرز نے بھی اپنی نئی کٹ جو کہ ایک شاندار اور دیدہ زیب کٹ ہے وہ منظر عام پر لے آئے ہیں، ٹویٹ کی ہے۔ اس کے حوالے سے ٹویٹر پر انہوں نے اپنی تصویر ویڈیو شیئر کی ہے جس میں ہر زاویے سے شرٹ کو دکھایا گیا ہے، اور میرے خیال میں جو میرا اپنا ذاتی خیال ہے یہ کوئٹہ گلیڈیٹرز کے اب تک جتنے 7 ایڈیشنز کے لگے ہیں ان میں شاید یہ سب سے بہترین ہے اور دیدہ زیب ہے۔ یہ شرٹ آپ اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں، بہت ہی شاندار شرٹ بنائی گئی ہے۔ تو یہ پاکستان سپر لیگ کے آنے والے ایڈیشن میں کوئٹہ گلیڈیٹرز کے پلیئرز یہ شرٹ زیب تن کر کے میدان میں اترا کریں گے۔ اور آج کا جو دن ہے پاکستان کے فاسٹ بولر نسیم شاہ کے لیے کیوں زیادہ اہمیت کا حامل ہے؟ اس لیے زیادہ اہمیت کا حامل ہے کہ آج کے دن انہوں نے یعنی کہ 9 فروری 2020 کو بنگلہ دیش کے خلاف اپنی ہیٹرک کی تھی، لگاتار 3 وکٹیں حاصل کی تھیں، جن میں انہوں نے بنگلہ دیش کے نجم الحسن شانتو اور اس کے علاوہ تیج الاسلام اور محمود اللہ کو یکے بعد دیگرے آؤٹ کر کے ہیٹرک کرنے کے ساتھ ساتھ ایک بڑا کارنامہ سر انجام دیا تھا، جو کہ 9 فروری 2020 کو ٹیسٹ کرکٹ کی تاریخ میں ہیٹرک کرنے والے دنیا کے کم عمر ترین بولر بن گئے تھے، اور اس میچ میں پاکستان نے اننگز اور 44 رن سے کامیابی حاصل کی تھی۔ اس کے لیے آج کا دن نسیم شاہ کے لیے بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ نسیم شاہ گو کے شروع میں زیادہ ٹیسٹ فارمیٹ کھیل رہے تھے، لیکن بعد میں گزشتہ سال دورہ نیدرلینڈ سے انہیں وائٹ بال کا ڈیبیو کرایا گیا، پھر وائٹ بال میں بھی انہوں نے اپنی اہمیت منوا لی ہے، اور موجودہ وقت میں وہ شاہین شاہ افریدی کے ٹکر کے بولر بنتے جا رہے ہیں، اور ان کی غیر موجودگی میں شروع کے اوورز میں نسیم شاہ نے شاندار بولنگ کارکردگی دکھائی ہے، اور PSL 2023 میں اب وہ کوئٹہ گلیڈیٹرز کے لیے میدان میں آنے والے ہیں۔